गवर्नर सिंध कामरान किशोरी कुर्बानी देने को तैयार। एमक्यूएम पाकिस्तान ने स्पीकर और डिप्टी स्पीकर वजारत उज़्मा के लिए नून लीग को वोट देने की हामी भर ली, ताहम सदर पाकिस्तान के ओहदे के लिए वोट देने का अभी तक फैसला नहीं कर सके। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने जुमे के रोज मुतवक्का बारिशों के सबब रेन इमरजेंसी का ऐलान कर दिया। कौमी असम्बली के अजलास के पहले रोज अरकान की हल्फ बर्दारी के दौरान पीटीआई से ताल्लुक रखने वाले अरकान ने अपनी साबका बदतमीजियां बरकरार रखी। इमरान खान की तस्वीर वाला मास्क नवाज शरीफ पर फेंक दिया। जीडीए और दीगर जमातों पर मुश्तमिल मुत्तहिदा अपोजिशन ने एहतजाजी तहरीक का लाएअमल बना लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साहबात के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे यही गुजारिश कि आप थिंक टीवी एचडी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। और नाज़रीन, आज गवर्नर हाउस में एक तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें जो गवर्नर सिंध कामरान किशोरी साहब ने जो मोटरसाइकिलें देने का जो वादा किया था उन लोगों के लिए जिनकी गुज़िश्ता 3 माह कबल या तो मोटरसाइकिल चोरी हो गई थी या गन पॉइंट पर छिन गई थी, उसमें पूरे सिंध के लोगों को उसमें मदऊ किया गया था। लोगों ने अपनी जो एफआईआर थी वो गवर्नर हाउस जमा कराई और उसके नतीजे में आज 208 लोगों को जो है वो मोटरसाइकिलें गवर्नर सिंध कामरान किशोरी ने तकसीम की। और इस मौके पर गवर्नर सिंध ने खिताब भी किया और इस मौके पर गवर्नर सिंध ने जब मीडिया के नुमाइंदों को सवालात करने की इजाज़त दी तो उनसे यही सवाल पूछा गया कि जो गवर्नर सिंध के ओहदे से हटाए जाने का जो आपका मामला चल रहा है वो दरअसल है क्या। जिस पर गवर्नर सिंध कामरान किशोरी साहब ने कहा कि मैंने इतने मुख्तसर अरसे में जो काम किया है, ख़ास तौर पर 50,000 लोगों को आईटी कोर्सेज कराने का जो काम किया है, फिर इफ्तार के मौके पर जिस तरह लाखों लोगों ने आकर यहाँ इफ्तार डिनर किया है, इसी तरह जो लाखों लोगों को जो है वो राशन बैग तकसीम किए गए हैं। और इसी तरह जब से वो उन्होंने गवर्नर सिंध का ओहदा संभाला है, कई लाख लोगों ने, यानी तारीख में पहली मरतबा गवर्नर हाउस की तारीख में इतने बड़ी तादाद में लोगों ने गवर्नर हाउस का विजिट किया है, जहां वो उम्मीद की एक जो बैल उन्होंने जो घंटी लगाई है उस पर भी लोगों ने बड़ा उसको रिस्पॉन्स दिया और अपने मसाइल जो है लेकर आए। तो गवर्नर साहब ने ये कहा, गवर्नर सिंध कामरान किशोरी ने ये कहा कि जिस तरह मैंने इन तमाम चीज़ों में पहल की है गवर्नर हाउस में गवर्नर सिंध के मनसब पर होते हुए, तो मैं इस बात पर भी पहल करने को तैयार हूँ और मैं कुर्बानी देने को तैयार हूँ। ये उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि मैं गवर्नर सिंध के ओहदे की कुर्बानी देने को तैयार हूँ। उन्होंने कहा कि कोई भी आदमी जो है वो मांग रहा, ओहदे मांग रहा है। उन्होंने कहा कि हर शख्स, हर आदमी जो है वो ओहदे मांग रहा है, लेकिन मैं देने को तैयार हूँ। लेकिन क्या जो भी आने वाला होगा वो ये सिलसिला जो उन्होंने शुरू किया है, लाखों लोगों को जिस तरह इन्वॉल्व किया है, लाखों लोगों को जिस तरह रिलीफ फराहम किया है, क्या वो सिलसिला जारी रखेगा। तो ये बड़ी जो अहम बात है जो गवर्नर सिंध कामरान किशोरी साहब ने की है। और इस तकरीब के बाद कामरान किशोरी साहब की फ्लाइट थी, वो ज़ाहिर के इस्लामाबाद रवाना हो गए। और जैसा कि आपके इल्म है कि इस्लामाबाद में जो हुकूमती जो वक्त है, स्पीकर कौमी असम्बली के जो नामजद उम्मीदवार हैं वो अयाज सादिक के हमरा जो है पूरा वक्त जो है मुस्लिम लीग नून का और हुकूमती जो वक्त है वो पहुँचा एमक्यूएम पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के पास और उनसे जो है वो वोट देने की इस्तदा की। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और वजारत उज़्मा के ओहदे के लिए और सदर पाकिस्तान के ओहदे के लिए भी। और अब तक की जो सूरत हाल है, एमक्यूएम पाकिस्तान ने वजारत उज़्मा के लिए शहबाज शरीफ को और स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के लिए मुस्लिम लीग नून के जो नामजद उम्मीदवार हैं उनको वोट देने की हामी भर ली है। लेकिन सदर पाकिस्तान के ओहदे पर जो नामजद उम्मीदवार हैं आसिफ अली ज़रदारी साहब, उन्हें वोट देने की हामी नहीं भरी है, उनको वोट देने का भी कोई फैसला नहीं किया एमक्यूएम पाकिस्तान ने। दूसरी नाज़रीन, जिस तरह सिंध में नए गवर्नर की बाज़गश्त है और आज जो गवर्नर सिंध कामरान किशोरी साहब से जिस तरह सवालात के जवाब दिए उससे भी यही अंदाज़ा होता था कि शायद कोई
ایسا فیصلہ ہو رہا ہے۔ اور خود جو ایک آڈیو لیک ہوئی تھی گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو نیا نام جو دیا گیا ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے، وہ نام جو ہے وہ خالد مقبول صاحب کو پتہ ہے۔ وہ نام سامنے آ گیا، وہ نام خوش بخت شجاعت صاحبہ کا ہے۔ خوش بخت شجاعت صاحبہ ایم کیو ایم کی رکن قومی اسمبلی رہ چکی ہیں، سینیٹر بھی رہ چکی ہیں، اور اب وہ جو ہے ایم کیو ایم سے جو ہے ایم کیو ایم پاکستان سے وہ خاصی دور نظر آتی تھی۔ کافی عرصے سے جو ہے ان کی ایم کیو ایم پاکستان سے کوئی دوریاں ہی ہے اور کوئی قربت نظر نہیں آئی۔ لیکن یہ ہے کہ یہ بتایا یہ جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جو ایک نام پیش کیا گیا ہے، جو اردو بولنے والی شخصیت ہے، وہ ظاہر ہے کہ خوش بخت شجاعت کا نام پیش کیا گیا ہے۔ اور ہم نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ ماضی میں بھی اس طرح کی شخصیات بیگم رانا لیاقت علی خان یا حکیم سعید، فخر الدین جی ابراہیم، جن کا ظاہر ہے کہ ایم کیو ایم سے تعلق نہیں تھا، تو وہ لیکن یہ خوش بخت شجاعت کا تعلق ضرور ہے۔ لیکن ایم کیو ایم پاکستان نے جو نامزد کیا ہے گورنر سندھ کے لیے، وہ کامران ٹیسوری کو کیا ہے۔ اب یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان جو حکومت میں شامل بھی ہونے جا رہی ہے اور سندھ کے شہری علاقوں کی نمائندہ جماعت بن کر ابھری ہے، اور فارمولہ ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کا ہوتا ہے، جو کہ ہمیشہ ہوتا ہے، لیکن گورنر جو ہے وہ شہری سندھ کا ہوتا ہے، اور شہری سندھ کا مینڈیٹ جو ہے وہ ایم کیو ایم پاکستان کے پاس ہے، اور ایم کیو ایم پاکستان یہ چاہتی ہے، اور جو انہوں نے جب سب سے پہلے نام پیش کیا ہے وہ کامران ٹیسوری کا ہی پیش کیا ہے۔ لیکن چونکہ گورنر سندھ کا جو استحقاق ہے گورنر سندھ کو لگائے جانے کا، وہ مسلم لیگ نون کے پاس ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ بتایا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون پر یہ زور دیا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنی مرضی سے جو ہے نئے گورنر کو یہاں نامزد کرے، اور وہ نام جو ہے ایسا ہو کہ جس پر سب راضی ہوں یا سب کا اتفاق ہو۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ خوش بخت شجاعت صاحبہ کا جو نام سامنے آیا، کیا وہ گورنر بن سکیں گی، یا گورنر کامران ٹیسوری جو ہے وہ مزید جو ہے اپنی کوئی اس طرح کی ان کی جو ہے لابنگ جو ہے، جس طرح کے ان کے سب سے تعلقات ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں سے بھی اور باقی لوگوں سے بھی، تو کیا وہ مزید اپنے عہدے پہ برقرار رہ سکیں گے۔ دوسری جانب ناظرین، جو آج قومی اسمبلی کا پہلا اجلاس ہوا، جس میں جو 9 منتخب ارکان ہیں انہوں نے حلف اٹھایا، اور اس اجلاس میں جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے آزاد ارکان تھے، جو اب سنی اتحاد کا حصہ بن چکے ہیں، اور جس میں جو نامزد وزیر اعظم ہیں اس گروپ کی جانب سے، سنی اتحاد کونسل کی جانب سے، یا پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار ہیں، عمر ایوب صاحب، وہ عمران خان صاحب کی تصویر اور بہت سارے لوگ جو تصویر لے کر آئے، اور اس موقع پر وہ جو ایک روایت ہے پی ٹی آئی نے جو ڈالی ہے سیاست میں بدتمیزیوں کی روایت، وہ روایت جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اس پہلے اجلاس میں بھی برقرار رہی، اور جو عمران خان کی تصویر والا جو مارچ تھا وہ باقاعدہ جو مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف صاحب ان پر پھینکا گیا، اور دوسری جانب جو ہے وہ بڑی یکجہتی کا جو ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ مظاہرہ بھی کیا، ایک دوسرے سے ملاقات کر کے، مصافحہ کر کے، جبکہ جو جے یو آئی فیک کے جو سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان، جن کی رہائش گاہ پر گزشتہ روز جو نون لیگ اور دیگر جو پیپلز پارٹی اور جو حکومتی اتحاد کے لوگ ہیں وہ ان کو منانے کے لیے گئے تھے، لیکن بتایا جاتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو منانے میں جو ہے حکومتی وفد جو آنے والی حکومت ہے ان جماعتوں کا وفد جو ناکام ہو گیا، اور اس کے بعد آج پھر جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے یا سنی اتحاد کونسل سے جو تعلق رکھنے والا جو وفد ہے جو اسد قیصر کی قیادت میں مولانا فضل الرحمان سے ملا، اور بتایا یہی جاتا ہے مولانا فضل الرحمان نے خود بھی کہا کہ وہ اس اسمبلی کو نہیں مانتے، یہ اسمبلی ہے ہی نہیں، اور انہوں نے اپوزیشن میں بیٹھنے کا جو ہے وہ اعلان کیا، اور جب ان سے اخبار نویس نے سے پوچھا کہ آپ اس کا مطلب ہے کہ جلد آپ کوئی آزادی مارچ نکالنے والے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ انتظار کریں۔ تو مولانا فضل الرحمان نے بہرحال اپنے آپ کو جو ہے وہ اپوزیشن بینچوں کی جانب جو ہے وہ بیٹھنے کا جو ہے وہ فیصلہ کر لیا ہے، اور یقیناً احتجاج اور آزادی مارچ اور یہ ساری چیزیں بھی جو ہیں وہ جو ہے وہ وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سامنے آئیں گی، اور مولانا نے یہ بھی کہا کہ یہ اسمبلی، یہ حکومت زیادہ دن چلنے والی نہیں ہے۔ جی ڈی اے، جمعیت علماء اسلام، پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی 2024 کے فراڈ الیکشن کے خلاف مشترکہ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس آج ہوا ہے فنکشنل لیگ ہاؤس میں، اور جس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ متحدہ اپوزیشن کی عوامی مینڈیٹ تحریک کو مزید تیز کرنے کی ضرورت ہے۔ متحدہ اپوزیشن کی اسٹیئرنگ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ رمضان المبارک شروع ہونے سے پہلے ضلع بدین میں
जो है वो धरना दिया जाएगा और कराची में एक बड़ा एहतजाजी प्रोग्राम भी किया जाएगा। बजीन और कराची के प्रोग्रामों की तारीख का ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। इजलास में GDA के मरकजी जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर सफदर अब्बासी, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सरदार अब्दुल रहीम ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इजलास में GDA की तरफ से साबिक MP और पार्लिमानी लीडर्स इन असम्बली हसनैन मिर्ज़ा, एडवोकेट मुजफ्फर खान बरोही, PTI के अजहर सिद्दीकी, साबिक MPA अरसलान खान, JUI के कारी मोहम्मद उस्मान और मोहम्मद सनी सवाती ने शिरकत की। इजलास में जमात इस्लामी के रहनुमाओं से टेलीफोन पर रब्ता किया गया, जिन्होंने मुश्तरका फैसलों की हिमायत की और यकीन दहानी कराई। तो नाज़रीन, ये हमारी आज की गुफ्तगू, और इससे पहले कि मैं आज की इस नशिस्त से आपसे इजाज़त दूँ, मेरी आपसे ये गुजारिश होगी कि आप थिंक TV HD चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। इसके साथ ही आज की इस नशिस्त से साबिर अली को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। थिंक TV HD को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस पर वक्त आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।